वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 20 जनवरी 2026 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज का दिन मिला जुला रहेगा, नागवार हालात पैदा हो सकते हैं। आज आपको किसी तजर्बाकार शख्स से भी मदद मिलेगी, आपके मसाइल हल हो जाएंगे, रिश्तेदार आपके घर आएंगे, आप अपने आप से लुत्फ़ अंदोज़ होने में अच्छा वक्त गुजारेंगे। दोपहर में ज़ाती परेशानियों में इजाफ़ा हो सकता है, ज़्यादा गुस्सा करने से बचें, दूसरों की छोटी छोटी गलतियों को मुआफ़ कर दें। आज आपके मुस्तकबिल के मंसूबों पर काम करने के लिए मौजू वक्त है। अपने मंसूबे किसी के साथ शेयर ना करें, आपकी माली हालत कदरे मजबूत रहेगी। आप अपने काम में बेहतरी की कोशिश करेंगे। आज आपका ख़ानदान और शरीक हयात आपका साथ देते रहेंगे। आज आप एतमाद और तवानाई के साथ अपने काम पर तवज्जो दे सकेंगे। मौसमी हालात एलर्जी और खांसी और ज़ुकाम का सबब बन सकते हैं, अपना ख़ास ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ हंगामा आराई की अलामत है। मौजूदा मोहब्बत के मसाइल आप और आपके साथी के दरमियान तनाव पैदा कर सकते हैं। मवासलात की कमी और पेचीदा जज्बात आपके ताल्लुकात को मुतासिर कर सकते हैं। इस सूरत हाल में सब्र को बरकरार रखना बहुत ही ज़रूरी है और आज आपको मशवरा दिया जाता है कि आप अपने साथी के साथ खुली बातचीत करें, क्योंकि इससे मसाइल को हल करने में मदद मिलेगी। टॉरस बुर्ज सौर। आज आपको एक समाजी मसले का हल मिल जाएगा, इससे आपका इमेज और शख्सियत में मस्बत निखार आएगा। जिन तुलबा ने मुकाबले के लिए दरख्वास्त दी है, इनके कामयाब होने का इम्कान है। काम के ज़्यादा बोझ की वजह से आप अपने ख़ानदान पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दे पाएंगे। आप ख़ानदान के अफराद के साथ इख्तलाफात को पुरअमन तरीके से हल कर लेंगे। अपनी जारहाना फितरत पर काबू पाना ज़रूरी है। आपको कारोबार में कामयाबी मिलेगी। आप अहम फैसले कर सकते हैं। माली मामलात पर समझौता ना करें, ख़तरनाक सरगर्मियों से दूर रहें। सरकारी काम मुनज़्ज़म रहेगा। तवील अरसे के बाद ख़ानदान के साथ तफरी प्रोग्राम का मंसूबा लोगों को खुश कर देगा। रोमानवी ताल्लुकात में मायूसी होगी। ब्लड प्रेशर और ज़ियाबतीस के मरीज़ अपना मामूल का चेकअप करवाते रहें। अपनी सलाहियत से ज़्यादा काम करना आपकी सेहत पर मनफी असर डाल सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपका साथी आपके जज्बात को बेहतर तौर पर समझेगा, जिससे आपका रिश्ता और भी प्यारा हो जाएगा। और अगर आप सिंगल हैं तो एक नए रिश्ते का इम्कान है। एक ख़ास शख्स आपकी तवज्जो हासिल कर सकता है और आपके दिल के दरवाज़े खोल सकता है। अपने जज्बात का इजहार करने में हिचकिचाहट ना करें, जो आपको अपने साथी के करीब ले आएगा। आज आपके ताल्लुकात की बुनियाद को मजबूत करने का एक अहम मौका होगा। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज दोस्तों और रिश्तेदारों से राब्ते में रहेंगे। आप नए तजर्बात हासिल कर सकते हैं, इनको गले लगाना कामयाबी का बाइस बन सकता है। जायदाद से मुतल्लिक तनाज़ात सालिसी के ज़रिए हल किए जा सकते हैं, इसलिए कोशिशें करते रहें। वालिदैन की इज़्ज़त करना आपकी ज़िम्मेदारी है। रिश्तेदारों या बाहर के लोगों के साथ अपनी बातचीत में नरमी और शाइस्तगी को बरकरार रखें। किसी अहम चीज़ को भूल जाना तनाव का सबब बन सकता है, फ़िक्र ना करें, खोई हुई चीज़ घर पर ही मिल जाएगी। अपने ससुराल वालों के साथ हम आहंगी बरकरार रखें। कारोबार में काफ़ी मेहनत दरकार होगी। मसाइल पैदा होने पर आपको अपने असूलों पर समझौता करना पड़ सकता है। आप पर काम का इजाफी बोझ हो सकता है। आपके आला अफसरान आपकी सलाहियतों की तारीफ़ करेंगे। मसरूफ़ और थके हुए होने के बावजूद अपने ख़ानदान के लिए कुछ वक्त निकालना बहुत ही ज़रूरी है। इससे बाहमी हम आहंगी को फ़रोग़ मिलेगा। बुखार, खांसी और ज़ुकाम जैसे मसाइल से निजात के लिए देसी चीज़ों का इस्तेमाल करें और बाकायदा मामूल को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج کا دن آپ کے لیے محبت اور رشتوں میں شاندار مواقع لے کے آیا ہے۔ آپ کی مواصلات کی مہارتیں اپنے عروج پر ہوں گی، جس سے آپ اپنے ساتھی کے ساتھ گہری بات چیت کر سکیں گے اور اپنے جذبات کا اظہار کرنے کے لیے آج ایک بہترین دن ہے، اس لیے انہیں دبانے نہ دیں۔ بس اپنے دل کی بات سنیں اور مثبت انداز میں آگے بڑھیں۔ یہ لمحات محبت میں حیرت انگیز اتفاق لائیں گے۔ کینسر، برج سرطان۔ ستارے کام پر آپ کی حمایت کریں گے۔ کوئی بھی حکومتی یا متنازع معاملہ جو اٹکا ہوا ہے ثالثی کے ذریعے حل ہونے کا امکان ہے۔ طلباء کو اپنی پڑھائی اور کیریئر کے حوالے سے بہتر معلومات ملیں گی جو فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ غصہ غیر ضروری بحث یا جھگڑے کا سبب بن سکتا ہے۔ اس وقت اخراجات آپ کی آمدنی سے زیادہ ہوں گے، لہٰذا بجٹ کو برقرار رکھیں۔ گھر کی دیکھ بھال پر اہم اخراجات کا امکان ہے۔ آپ کی قابلیت ایک اہم کاروباری معاہدے کا باعث بن سکتی ہے۔ کام کرنے والی خواتین کام پر اپنی بہترین کارکردگی پیش کریں گی۔ دفتر میں مالکان اور اہلکاروں کے ساتھ تعلقات کشیدہ ہونے سے گریز کریں۔ اگر آپ ملازمت میں تبدیلی پر غور کر رہے ہیں تو یہ ایک سازگار وقت ہے۔ میاں بیوی کے تعلقات خوشگوار رہیں گے، رشتے بھی قریب رہیں گے۔ آج آپ کی صحت تو ٹھیک رہے گی۔ اپنے رویے یا روزمرہ کے معاملات میں کسی قسم کی لاپرواہی سے گریز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو کچھ تناؤ کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اپنے تعلقات میں استحکام لانے کی کوشش کریں، لیکن دوسروں پر بھروسہ کرنے میں جلدی نہ کریں۔ اپنے اندرونی احساسات کو پہچاننا اور اس کا اظہار کرنا آپ کی محبت کی زندگی میں توازن لانے میں مدد کرے گا۔ اگر آپ صبر اور سمجھ بوجھ سے کام لیتے ہیں تو یہ مشکل وقت بھی آپ کے تعلقات کو مضبوط کرنے میں مدد دے سکتا ہے۔ آج کا دن اپنے ساتھی کے ساتھ حساسیت اور ہمدردی کے ساتھ گزاریں۔ لیو، برج اسد۔ جو مسائل کچھ عرصے سے التوا کا شکار تھے وہ حل ہونے والے ہیں۔ آپ ایک پرامن روزمرہ کے معاملات کا تجربہ کریں گے۔ کسی بھی چیز کو شروع کرنے سے پہلے اچھی طرح سے تحقیق کرنا کامیابی کا باعث بنے گا۔ غور کرنے سے آپ کے اپنے پیچیدہ مسائل کو حل کرنے میں مدد ملے گی۔ اجنبیوں سے ان کی شخصیت کا جائزہ لینے کے بعد ہی رابطہ کریں۔ آپ کسی معاملے میں مایوس ہو سکتے ہیں۔ خود غرض دوستوں سے دور رہیں، ان کا غلط مشورہ آپ کو اپنے مقاصد سے ہٹا سکتا ہے۔ آپ کو کسی بھی پریشانی میں اپنے والدین سے تعاون حاصل ہوگا۔ حالات سازگار رہیں گے۔ کاروبار میں محنت اور سمجھداری تمام کاموں کو آسانی سے مکمل کرنے کو یقینی بنائیں گے۔ شراکت داری میں شفافیت ضروری ہے۔ مالی معاملات میں بہتری آئے گی۔ خوراک سے متعلق کاروبار میں منافع بخش مواقع پیدا ہوں گے۔ گھر میں ایک منظم اور نظم و ضبط کا ماحول آپ کو ذہنی سکون فراہم کرے گا۔ رومانوی تعلقات میں علیحدگی کا امکان ہے۔ ذیابیطس اور ہائی بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ متوازن روٹین کو برقرار رکھیں۔ مراقبہ اور یوگا پر زیادہ توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو اس بات کے امکانات ہیں کہ کوئی خاص آپ کی طرف متوجہ ہوگا۔ اپنے آپ کو کھولیں اور نئے مواقعوں سے فائدہ اٹھائیں۔ آپ جتنا پیار دیں گے بدلے میں آپ کو اتنی ہی محبت ملے گی۔ اس دوران محبت کی چنگاریاں آپ کے رشتوں میں خوشیاں لائیں گی۔ اس شاندار موقع سے فائدہ اٹھائیں اور اپنی محبت کی کہانی کا ایک نیا باب شروع کریں۔ اور اگر کوئی جاری اختلاف ہے تو آج اس کو حل کرنے کی آپ کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ آپ کے رشتوں میں اعتماد اور افہام و تفہیم بڑھے گی، انہیں مضبوط کرے گا۔ آج آپ گھریلو دیکھ بھال یا نئے منصوبوں میں مصروف رہیں گے۔ تمام کام اچھے طریقے سے مکمل ہوں گے۔ نوجوانوں کو کیریئر کی کچھ رہنمائی ملے گی۔ طلباء اپنے پڑھائی میں محتاط رہیں گے۔ آج آپ مہمانوں کی میزبانی سے لطف اندوز ہوں گے۔ آپ اپنی پالیسیوں پر توجہ مرکوز کریں گے۔ ایک اہم مقصد پھسل سکتا ہے، افواہوں کو نظر انداز کریں۔ جلد بازی میں فیصلے کرنے سے گریز کریں۔ غیر ضروری اخراجات پر قابو رکھیں۔ کاروبار میں اتار چڑھاؤ کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کو کوئی کاروباری مسئلہ درپیش
درپیش ہے تو آپ کو اپنے اصولوں پر سمجھوتا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کی محنت آپ کی کوششوں کے موافق نہ ہو، اور جو لوگ ملازمت میں ہیں وہ سرکاری سفر کا آرڈر حاصل کر سکتے ہیں۔ گھر کا ماحول ہم آہنگ اور خوشگوار رہے گا۔ کسی عزیز دوست سے ملاقات پرانی یادیں تازہ کر دے گی۔ ذہنی تناؤ، تھکاوٹ اور توانائی کی کمی کا سبب بنے گا۔ یوگا کے لیے وقت وقف کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا، جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی قدرے ہنگامہ خیز رہے گی۔ کچھ منفیت آپ کے رشتوں میں گھس سکتی ہے، اس لیے احتیاط ضروری ہے۔ آپ کے ساتھی کے ساتھ بات چیت سے آپ کے درمیان دوری پیدا ہو سکتی ہے، بحث یا اختلاف ہو سکتا ہے۔ اس وقت اپنے خیالات کو واضح طور پر بیان کرنا اور دوسرے شخص کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کرنا دونوں بہت ضروری ہیں۔ لبرا، برج میزان۔ آج کا دن اچھا رہے گا۔ اپنے لیے کچھ وقت نکالنا اور گھومنا پھرنا آپ کو دوبارہ متحرک کر دے گا۔ فون یا انٹرنیٹ کا استعمال مشکل کام کو آسان بنا سکتا ہے۔ آج طویل منصوبہ بند کام مکمل ہو سکتے ہیں۔ دوسرے لوگوں کے کاموں میں زیادہ وقت اور توانائی ضائع نہ کریں۔ اس غیر ضروری جھگڑوں اور بحثوں سے گریز کریں۔ آپ کو چیلنجز کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے، آپ ان کو اپنی حکمت عملی سے حل کر سکیں گے۔ آپ کو ایک اہم کاروباری منصوبے پر کام کرنے کی پیشکش موصول ہو سکتی ہے۔ چیلنجز کا سامنا کرنے سے نہ گھبرائیں۔ آپ کی آج کی جدوجہد اور محنت آنے والے دنوں میں مثبت نتائج دے گی۔ دفتری ماحول منفی رہے گا، گھر میں خوشگوار اور پرسکون ماحول رہے گا۔ نوجوانوں کو رومانوی معاملات کے ساتھ اپنے کیریئر پر بھی توجہ دینا ہوگی۔ بری عادتوں اور غلط لوگوں سے دور رہیں۔ اس دوران معمولی موسمی بیماریاں پریشانی کا باعث بن سکتی ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید، جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج نئی محبت کا قوی امکان ہے۔ آپ کا کرشمہ دوسروں کو اپنی طرف متوجہ کرے گا اور آپ کو کسی خاص سے ملنے کا امکان ہے۔ آپ کو اپنے دل کی بات سننے کا موقع ملے گا جو مثبت تبدیلیاں لائے گا۔ آپ کی حساسیت اور جذباتی گہرائی آج آپ کے تعلقات کو مضبوط بنا سکتی ہے۔ اپنے جذبات کو اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر شیئر کریں، جس سے آپ کے رشتے میں مٹھاس آئے گی۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ مختلف سرگرمیوں کی طرف مائل ہوں گے۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اس کے مثبت اور منفی پہلوؤں پر غور کریں۔ تھوڑی سی احتیاط بہت سی چیزوں کو آپ کے حق میں بدل دے گی۔ کوئی بھی فیصلہ کرتے وقت سنجیدہ رہیں، ورنہ آپ کو پچھتاوا ہو سکتا ہے۔ کسی بھی پروجیکٹ کو شروع کرنے سے پہلے متعلقہ معلومات اکٹھی کرنا ضروری ہے۔ اپنے خاندان میں بیرونی لوگوں کو مداخلت سے گریز کریں، کیونکہ اسے گھریلو معاملات متاثر ہو سکتے ہیں۔ کیمیکلز اور فارماسیوٹیکل جیسے کاروبار سے اچھا منافع کمانے کا امکان ہے۔ اپنے عملے اور ملازمین کے تعاون کی فہرست سازی فائدہ مند رہے گی۔ سرکاری ملازمین عوامی مقامات پر لاپرواہی کی وجہ سے خود کو مشکل میں ڈال سکتے ہیں۔ خاندانی ماحول ہم آہنگ رہے گا۔ رومانوی تعلقات میں غلط فہمیوں سے بچیں۔ اپنی صلاحیت سے زیادہ کام کرنا آپ کی صحت کو متاثر کرے گا۔ اپنے آرام کے لیے وقت نکالنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید، جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے لیے ایک خاص دن ہے۔ مثبت نقطہ نظر کے ساتھ کچھ غیر متوقع حالات آپ کے تعلقات میں مداخلت کر سکتے ہیں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کھلا رہنا ضروری ہے۔ مواصلات کی کمی مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ اگر آپ کسی خاص کے ساتھ ہیں تو ان کے خیالات اور جذبات کا احترام کریں۔ باہمی عقیدت اور اعتماد کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ کچھ عرصے سے اپنے روزمرہ کے معمولات اور عادات میں تبدیلی لانے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ یہ تبدیلی آپ کی شخصیت پر مثبت اثرات مرتب کریں گے۔ طلباء کو راحت ملے گی کیونکہ ان کے کام میں حائل رکاوٹیں دور ہوں گی۔ کسی بھی صورتحال میں توازن برقرار رکھیں۔ کچھ لوگ مقابلے سے باہر آپ کے بارے میں افواہیں پھیلا سکتے ہیں۔ ان اعمال سے آپ کے ساکھ پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔
अजनबियों पर भरोसा ना करें, अपनी राय को तरजीह दें। कारोबारी नुक्ते नज़र से ये एक अच्छा दिन है। सरकारी कामों से मुतल्लिक कारोबार मुनाफा देख सकते हैं। रियल एस्टेट से वाबस्ता अफराद मुनाफा बख्श सौदा कर सकते हैं। दफ्तर में ज़्यादा काम के बोझ के लिए इजाफी काम की ज़रूरत पड़ सकती है। घर का माहौल खुशगवार रहेगा। आपको अपने प्यार के रिश्ते को शादी में बदलने के लिए ख़ानदान की मंजूरी मिल सकती है। सर दर्द और थकावट को दूर करने के लिए तनाव से दूर रहें और मुराकबा करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन ख़ानदानी बुनियाद पर हो सकता है, जहां आपको अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। रिश्तों में ज़रूरत से ज़्यादा जज्बात सामने आ सकते हैं, जो इख्तलाफ का बाइस बन सकते हैं। अपने साथी के साथ बातचीत करना ज़रूरी है। सिर्फ आपकी ईमानदारी और कुशादगी ही इन मुश्किलात को हल कर सकती है। अपने साथी के साथ बातचीत करना और एक दूसरे को समझने की कोशिश करना फ़ायदेमंद हो सकता है। अपने रिश्ते में मस्बतियत लाने के लिए आपको इस वक्त के दौरान सब्र करने की ज़रूरत होगी। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। सब्र और तहम्मुल के साथ अपने रोज़मर्रा के मामूलात को हमवार करें। आपको अपनी सलाहियतों को साबित करने का मौका मिलेगा। ख़ानदान और कारोबार के दरमियान अच्छा तालमेल रहेगा। रिश्तेदार भी कसरत से मिलने आएंगे। आज बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियां ना लें, अपनी सलाहियत के मुताबिक काम करें। तुलबा को अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। अपने कारोबार को बेहतर बनाने के लिए आपको अपने काम में तब्दीलियां करने की ज़रूरत होगी। सोशल मीडिया और ताल्लुकात आमा में अपनी मौजूदगी बरकरार रखें। इससे आपके कारोबार को पब्लिसिटी करने में मदद मिलेगी। ग्राहकों के साथ गैर ज़रूरी तनाज़ात से बचने की कोशिश करें। मियाँ बीवी के ताल्लुकात में हम आहंगी रहेगी। खुशगवार ख़ानदानी माहौल पैदा होगा। मोहब्बत के रिश्तों से भी कुर्बत बढ़ेगी। मौजूदा मौसम एलर्जी का सबब बन सकता है। ज़्यादा आलूदगी और भीड़ वाली जगहों पर जाने से गुरेज करें। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी ख़ास से मिल सकते हैं। आपकी तवज्जो और एतमाद ने लोगों को आपकी तरफ राग़िब किया है। बातचीत करने का ये मौका आपके दिल में नया जोश पैदा करेगा। नए रिश्तों के लिए ये बेहतरीन वक्त है। अपने जज्बात का इजहार करने में हिचकिचाहट ना करें। अपने दिली जज्बात का इश्तराक आपके ताल्लुकात में नई तवानाई लाएगा। मजमूई तौर पर आज का दिन मोहब्बत के लिए बेहतरीन दिन है। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज कमज़ोरियों पर काबू पाने की कोशिशें मस्बत नताइज दे सकती हैं। आप अपनी शख्सियत में भी मस्बत तब्दीलियों का तजर्बा करेंगे। आप जिस मेहनत को पूरा करने के लिए कोशा हैं वो ज़रूर पूरा होगा। किसी करीबी दोस्त का ताउन आपकी हिम्मत और हौसला अफजाई करेगा। आज आपकी लापरवाही कुछ परेशानियों का सबब बन सकती है। बग़ैर सोचे समझे किसी पर भरोसा ना करें। तुलबा अपनी पढ़ाई पर तवज्जो नहीं दे पाएंगे। सोशल मीडिया और गैर ज़रूरी बातचीत में अपना वक्त ज़ाया ना करें। कारोबार में इजाफी काम होगा। किसी भी मंसूबे की मनसूबाबंदी करते वक्त फ़ैसला करने से पहले तजर्बाकार लोगों के मशवरे पर गौर करें। कारोबार से मुतल्लिक़ ख्वाब जल्द ही पूरे हो जाएंगे। अपने काम पर पूरी तवज्जो दें। आपको किसी वजह से आपके आला अफसरान की तरफ से सरजनिश की जा सकती है। मियाँ बीवी बाहमी तालमेल और फ़ाहम तफ़हीम के ज़रिए घरेलू इंतज़ामात को बेहतर रखेंगे। रोमानवी ताल्लुकात में गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। एक दूसरे के जज्बात का एहतराम करें। ज़रूरत से ज़्यादा सोच और तनाव सर दर्द और पेट की खराबी का बाइस बन सकता है। अपने जज्बात पर काबू रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। मोहब्बत के लिहाज से ये दिन आपके लिए शानदार दिन होगा। आप अपने ताल्लुकात में एक नई गर्मजोशी और जोश व खरोश का तजर्बा करेंगे। अगर आप किसी ख़ास के साथ हैं तो आप आज एक गहरे और ज़्यादा मायने ख़ेज़ बंधन का तजर्बा करेंगे। आप अपने जज्बात को वाज़ेह तौर पर बयान करने के काबिल हो जाएंगे। अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाएंगे। मोहब्बत, ख़यालात और एहसासात के तबादले से आपको अपने रिश्ते में एक नई मिठास मिलेगी। पाइसिस, बुर्ज हूत।
आज आप कोई अहम काम मुकम्मल कर सकते हैं। माली मामलात में आपकी कोशिशों के मस्बत नताइज बरामद होंगे। किसी तजर्बाकार और मजहबी शख्स के साथ वक्त गुजारने से भी आपकी सोच में मस्बत तब्दीली आएगी। मौजूदा दौर को मद्देनज़र रखते हुए कामयाबी हासिल करने के लिए अमली और थोड़ा खुद गर्ज बने। आगाह रहें कि कुछ लोग आपकी कमज़ोरियों का फ़ायदा उठा सकते हैं, जैसे जज्बाती और सखावत। सोशल मीडिया या बेकार दोस्तों के साथ वक्त ज़ाया ना करें। अगर आपको किसी कारोबारी मुआहदे को हतमी शक्ल देना है या कोई लेन देन करना है तो आपको बहुत मोहतात रहने की ज़रूरत है। आपको धोखा दिया जा सकता है। मीडिया और ऑनलाइन सरगर्मियों के बारे में मालूमात को इकट्ठा करें। दफ्तर में काम का बोझ बढ़ सकता है। आप अपने शरीके हयात और फैमिली के साथ खुशगवार वक्त गुजारेंगे। आज आपकी सेहत ठीक रहेगी। गैस और तेज़ाबियत जैसे मसाइल से निजात के लिए मैदे को सेहतमंद रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप अपने प्यारे के साथ वक्त गुजारने का इरादा कर रहे हैं तो बेहतर है कि आप अपने ख़यालात और एहसासात के बारे में खुलकर रहें। एक दूसरे के जज्बात का एहतराम और समझना आज बहुत ज़रूरी है। मामूली मसाइल को नज़रअंदाज करें और अपने ताल्लुकात में मस्बतियत लाने की कोशिश करें। इस वक्त सब्र बहुत ज़रूरी है। बातचीत से सूरत हाल बेहतर हो सकती है। अपने दिल की बात सुनें और अपनी मोहब्बत में इस्तेहकाम लाने की कोशिश करें।